कौन बनेगा निगरां वजीर आजम? मुशावरती अमल में तेजी आ गई। पीपल्स पार्टी ज़राए की तरफ से वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की तरफ से 5 नाम मिलने की तस्दीक। नून लीग की तरफ से बतौर पार्टी नाम मिलने की तस्दीक से गुरेज। जियाली क़यादत मुशावरत के बाद जवाब देगी। नए नाम भी तजवीज़ किए जाने का इम्कान। मुशावरत के बाद मौलाना फजल रहमान को एतमाद में लिया जाएगा। निगरां वजीर आजम की तकर्री पर वजीर आजम के अपोजिशन लीडर राजा रियाज से जल्द मुलाकात मुतवक्के। कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी का वोट देना ब्लैंक चेक था, कोई सौदेबाजी नहीं की गई। लंदन इजलास के बाद नवाज शरीफ ने सख्ती से तौसी के हक में वोट की हिदायत की थी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बड़ा इंकशाफ। 2021 में गैर सियासी शख्स की जानिब से खुद को वजीर आज़म बनाने की पेशकश का दावा। नई पार्टी के इजलास में शिरकत पर तहरीक इंसाफ ने 22 रहनुमाओं की बुनियादी रुकनियत खत्म कर दी। साबिक वज़ीर आला महमूद खान, ज़ियाउल्लाह बंगर, शौकत अली, मुहिबुल्लाह खान, इब्राहिम खटक और अहमद हुसैन शाह समेत दीगर रहनुमा शामिल। आर्मी एक्ट में तरमीम के हक में वोट देने पर PTI सेनेटर्स के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। सिंध में अपोजिशन लीडर की तब्दीली के हक में वोट देने पर 9 अरकान असेंबली को शो कॉज नोटिस जारी। कराची के इलाके पुराना गोली मार में सड़क पर गड्ढे ने मां बेटी की जान ले ली। मोटरसाइकिल गड्ढे में आन गिरी, पीछे आने वाली कार ने मां बेटी को रौंद डाला। 5 साला अरमिश और 30 साला नगीना दम तोड़ गईं। बाप मुअज्जज़ाना तौर पर महफूज रहा। रावलपिंडी में मॉल रोड पर शॉपिंग प्लाजा की दूसरी मंजिल पर लगने वाली आग 15 साला नौजवान की जान ले गई। मरने वाला दर्जी की दुकान में सोया हुआ था। धुआं फैलने से दम घुट जाने से चल बसा। वाकई में कपड़े की 25 दुकानों को नुकसान। रेस्क्यू एहलकारों का मुतासिर होने वाले करीबी 2 इमारात में सर्च ऑपरेशन। तशद्दुद का शिकार घरेलू मुलाजिमा का लाहौर के जनरल हॉस्पिटल में इलाज जारी। वालिदैन बच्ची की सेहत के लिए फिक्रमंद। वाकया ऐसे घर में हुआ जिसका सरबराह कानून का दरस देता था। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की रिजवाना के अहले खानों को साथ देने की यकीन दहानी। अदाकारा और समाजी कारकुन नादिया जमील का मुतासरा लड़की के लिए इंसाफ का मुतालबा। कच्चे में इंधड़ गैंग के सरगना जानू इंधड़ की हराकत पर क्रेडिट की जंग। पंजाब और सिंध पुलिस दोनों 1 करोड़ इनाम के दावेदार। रहीम यार खान और कश्मीर पुलिस ने अपने अपने थानों में मुकदमात दर्ज कर लिए। डाकुओं को एक मुखबिर ने मौका देकर फायरिंग करके हलाक किया, ज़राए का दावा। बातिल के खिलाफ जंग में नवाज रसूल की अजीम कुर्बानी को सलाम। शहर शहर यौम आशूर के मातमी जुलूस और मजाले से अज़ा। कराची में नश्तर पार्क से बरामद होने वाला जुलूस हुसैनिया ईरानिया खारा दर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। लाहौर में निसार हवेली से बरामद जुलूस आखिरी मंजिल करबला गामे शाह पहुंचकर खत्म हो गया। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, क्वेटा और पेशावर में गमे हुसैन को याद करके आंखें नम। आशूरा जुलूसों के बाद शाम में गरीबा की मजालिस में अहले बैत को पुरसा। छोटे शहरों में गमे हुसैन में अज़ादारी, नोहा खानी। फैसलाबाद में अज़ा खाना शब्बीर से बरामद जुलूस में हजारों अज़ादारों की शिरकत। जंग में इमाम गाह हुसैनिया गौहर शाह से जुलूस बरामद हुआ। मुल्तान का मरकजी जुलूस दरबार शाह शम्स तबरेज पहुंचकर मुंतशिर। बहावन नगर में जामियातुल ज़ोहरा से निकलने वाला जुलूस आखिरी मंजिल पर पहुंचकर इख्तिताम पसीर। चिन्योट के तारीखी मरकजी जुलूस में 60 से 70 अफराद 10 फीट चौड़े और 50 फीट ऊंचे ताजिए को उठाकर शरीक रहे। लकड़ी के बने सुनहरे ताजियों का जुलूस अपनी मंजिल पर पहुंचकर खत्म हो गया। अंदरूनी सिंध भी शहदाए करबला को खिराजे अकीदत। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का जुलूस का मुआयना कनकोट, जैकबाबाद, खैरपुर, कोटरी, नवाब शाह, लाड़काना, दादोर, मटियारी समेत अंदरूनी सिंध शहर शहर गांव गांव मातमी जुलूस बरामद किए गए। रोहड़ी में गुज़श्ता रात निकलने वाला जुलूस आज शाम शहदा कब्रिस्तान पहुंचकर तमाम हुआ। यौम आशूर के जुलूसों में शरीक अफराद के लिए सबीलों का अहतमाम। जुलूस की गुजरगाहों पर पानी, दूध समेत दीगर मशरूबात से अज़ादारों की तवाज़ुन। रास्तों में फाल मोबाइल सबीलों से लंगर और न्याज की तक़सीम। कराची के गुरु मंदिर पर इल्म की प्यास बुझाने वालों के लिए किताबों की सबील निकाली गई। मुल्तान में 250 मन हलीम की रिवायती न्याज तक़सीम। मुल्क में यौम आशूर पर सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम। जुलूसों के तरफ मोबाइल सर्विस मुअत्तल, कंटेनर्स लगाकर रास्ते बंद कर दिए गए। बुलंद इमारात पर शार्प शूटर मुस्तैद, बम डिस्पोजल स्क्वाड का अमला चौकस। कराची में जुलूसों की सिक्योरिटी के लिए पुलिस और रेंजर्स के 10,000 से ज़ायद एहलकार तैनात। लाहौर में सेफ सिटी के कैमरों से जुलूसों की निगरानी की गई। लाहौर में निगरां वज़ीर आला मोहसिन नकवी का शहर का फ़ज़ाई दौरा। जुलूसों की सिक्योरिटी के इंतजाम का जायजा। कराची में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का मुआयना। सिक्योरिटी इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई। DG रेंजर्स सिंध मेजर जनरल असर वक्कास का रेंजर्स कंट्रोल रूम का दौरा। जुलूसों की निगरानी का जायजा लेते रहे।
کربلا کی عظیم شہداء کی یاد میں کئی شہروں میں خون کے عطیات دینے کی مہم۔ کوئٹہ میں عزاداروں کی بڑی تعداد نے خون کا عطیہ دیا۔ پشاور میں خون کے عطیات دینے والوں کا رش لگ گیا۔ کراچی میں سال 2009 کو ماتمی جلوس میں دھماکے کے مقام پر شہداء کی تصاویر آویزاں۔ اسکاؤٹس کے حوصلے آج بھی بلند، شہید ساتھیوں سے عقیدت کا اظہار۔ عاشورہ پر شہداء کربلا کو دنیا بھر میں خراج عقیدت۔ مختلف ممالک سے لاکھوں عزاداران کا سید شہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضے پر پہنچ کر پرسا۔ جگر گوشہ بطول کی لازوال قربانی پر ایران میں عزاداری۔ بحرین، ترکی، نائجیریا اور دیگر ممالک میں ماتمی جلوس۔ افغان دارالحکومت کابل میں عاشورہ پر گورنر کابل کا شہادت امام حسین پر بیان، عزادار ماتم کرتے رہے۔ پاک چین دوستی کی عظیم مثال، اقتصادی راہداری منصوبے کے 10 سالہ تقریبات۔ چینی نائب وزیر اعظم تقریبات میں شرکت کے لیے آج اسلام آباد پہنچیں گے۔ وزیر اعظم اور فوجی قیادت سے ملاقاتیں شیڈیولڈ۔ وفاقی دارالحکومت میں 2 روزہ مقامی تعطیل کا اعلان۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری آج متحدہ عرب امارات کا سرکاری دورہ کریں گے۔ شیخ عبداللہ بن زید ال نہیان سے ملاقات کر کے بھائی کے انتقال پر اظہار تعزیت کریں گے۔ دبئی میں بے نظیر بھٹو کے مجسمے کی نقاب کشائی کی تقریب میں شرکت بھی شیڈول کا حصہ۔ مہنگائی کے تنگ عوام کے لیے روس سے اچھی خبر، ماسکو سے ہزاروں ٹن گندم لے کر پہلا بحری جہاز کراچی پہنچ گیا۔ روسی گندم فلاور ملازم کو 92 روپے فی کلو فراہم کی جائے گی۔ مارکیٹ میں آٹے کی قیمت کم ہونے کا امکان پیدا ہو گیا۔ لاہور میں ایک بار پھر بادل برس پڑے، سڑکیں اور گلیاں پھر ندی نالوں میں تبدیل۔ مزنگ، اسلام پورہ، گلشن راوی، اندرون شہر اور گلبرگ میں گھٹنوں پانی جمع ہو جانے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ کسی کی موٹر سائیکل خراب، کسی کی گاڑی میں پانی بھر گیا۔ گلشن راوی میں سب سے زیادہ 155 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ گجراوالا، ننکانہ صاحب اور قریبی علاقوں میں موسلادھار بارش۔ ہری پور میں چھت گر جانے سے میاں بیوی جان سے گئے۔ خراب موسم کے باعث ٹرینز کی آمد و رفت میں تاخیر۔ اسلام آباد کے علاقے سنبل میں مضر صحت کھانے سے 3 بچوں کی حالت غیر۔ 7 سالہ نادیہ اور 2.5 سالہ علی دم توڑ گئے، ایک بچے کا علاج جاری۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں گزشتہ رات موسلادھار بارش کے بعد راول ڈیم کی سطح 1750 فیٹ تک جا پہنچی۔ پانی گنجائش سے زیادہ ہونے پر انتظامیہ نے سپل ویز کھول دیے۔ شہریوں کو دریائے کورنگ کے قریب جانے سے گریز کا مشورہ۔ دریا پر پولیس اہلکاروں کا کڑا پہرا۔ مانسون کی غیر معمولی بارشوں سے ندیوں اور دریاؤں میں طغیانی برقرار۔ بلوچستان کے ضلع جھل مگسی میں کئی دیہات زیر آب آ جانے کے بعد شہریوں کی نقل مکانی۔ صحبت پور میں حیردین ڈرین کا شگاف بھرا نہیں جا سکا۔ راجن پور میں شدید بارش سے تمام ندی نالے بھرنے لگے۔ دریائے راوی پر ہیج بلو کی اور سدھنائی میں نچلے درجے کا سیلاب۔ پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے مقامی انتظامیہ کو الرٹ کر دیا۔ سیکیورٹی فورسز کا جنوبی وزیرستان میں کامیاب آپریشن، 2 دہشت گرد مارے گئے۔ ضلع خیبر کے علاقے باغ میں کارروائی، 1 دہشت گرد مارا گیا۔ ہلاک دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ نائجیریا میں صدارتی گارڈ کے کمانڈر جنرل عمر چیانی نے حکومت کا تختہ الٹنے کے بعد خود کو سربراہ مملکت قرار دے دیا۔ قومی کونسل برائے تحفظ وطن کے سربراہ بن گئے۔ معزول صدر بازوم اب بھی فوج کی حراست میں موجود۔ امریکہ اور فرانس سمیت عالمی برادری کا اظہار مذمت۔ ایشز سیریز کے 5ویں ٹیسٹ کا تیسرا روز انگلینڈ نے دوسری اننگز میں 9 وکٹوں پر 389 رنز بنائے۔ جو روٹ 91 رنز بنا کر سر فہرست۔ آسٹریلیا پر 377 رنز کی برتری حاصل ہو گئی۔ مہمان ٹیم کے مچل سٹارک 4 وکٹس لے کر نمایاں رہے۔ آسٹریلیا پہلی اننگز میں 295 رنز بنا کر آؤٹ۔ اور بے مار 4.5 افغان کرکٹر نے ایک ہی اوور میں 7 چھکے اور 48 رنز بنا کر نئی مثال قائم کر دی۔ 6 گیندوں پر 6 چھکے اور 9 بال پر بھی 1 چھکا۔ وائڈ بال پر 5 رنز ملے۔